गुजारिश कर रहे हैं कि खुदारा आप इन चीज़ों का नोटिस लें। ये मुल्क एक अफरा तफरी की तरफ जा रहा है। कहीं खुदा न खास्ता मुल्क के अंदर राइट्स शुरू ना हो जाए, बेरोज़गारी की वजह से यहाँ पे जो हैं राइट्स ना शुरू हो जाएं, लोगों की नौकरियाँ जो हैं वो ख़त्म हो रही हैं, अवाम बड़ी परेशानी में अपनी ज़िंदगी गुजार रही है, ख़ुदकुशियाँ कर रहे हैं लोग। सो चीफ जस्टिस साहब, हम आपकी तरफ नज़रें लगाए बैठे हैं। जो कुछ पाकिस्तान के अंदर इस वक्त हो रहा है, जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों को गिरफ़्तार किया जा रहा है, जिस तरह चीफ जस्टिस साहब झूठे केसेस किए जा रहे हैं, जिस तरीके से चीफ जस्टिस साहब आपकी अदालतों की तौहीन की जा रही है, आपके फ़ैसलों की तौहीन की जा रही है। कल भी यहाँ खड़ा मैं चीफ जस्टिस साहब आपसे कह रहा था कि मोहसिन नकवी को जिस तरीके से वज़ीर आला बनाया गया है, ये भी एक तरीके से तौहीन अदालत है। 3 दिन मुसलसल सामने आया था उसका। सो हम आपसे गुजारिश करेंगे चीफ जस्टिस साहब आखिर के अंदर कि इन तमाम गिरफ्तारियों का नोटिस लिया जाए, और उसके साथ साथ PDM को हम ये बात बताना चाहते हैं कि अगर आपने कोशिश करी इमरान खान की तरफ जाने की, तो ये याद रखिएगा कि इमरान खान हमारी रेड लाइन है। पूरे पाकिस्तान से लाखों की तादाद में लोग निकलेंगे, हर शहर के अंदर निकलेंगे, हर गली में निकलेंगे, हर मोहल्ले में निकलेंगे। इमरान खान वो शख्स है जिसने पाकिस्तान के लिए जिस तरह काम किया अपने 3.5 साल के अरसे में, उसकी कोई मिसाल नहीं है। इमरान खान वो शख्स है जिसने हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए पूरी दुनिया के अंदर आवाज़ उठाई और इस्लामोफोबिया के ख़िलाफ़ दिन मुकर्रर कराया। इमरान खान वो शख्स है जब पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में कोविड आया हुआ था, तो उस मुश्किल हालात में इमरान खान ने पाकिस्तान की मईशत को आगे बढ़ाया और पाकिस्तान को खड़ा किया। इमरान खान वो शख्स है जो पूरे पाकिस्तान की आवाज़ है। अगर आप इमरान खान की तरफ कदम बढ़ाएंगे और गिरफ्तारियां करेंगे, तो ये याद रखना कि ना हम आपसे डरते हैं, ना हम आपसे पहले डरे थे, ना हम आगे डरेंगे। आखिर के अंदर मैं अपने उन तमाम इदारों से भी गुजारिश करूँगा जो कि ये हैसियत रखते हैं कि मुल्क के हालात को वो ठीक कर सकते हैं, मुल्क के अंदर बेहतरी लेकर आ सकते हैं, मुल्क को तबाही से बचा सकते हैं। मैं आपसे भी हाथ जोड़ के गुजारिश कर रहा हूँ कि खुदारा मुल्क को बचाएं। मुल्क तबाही की तरफ जा रहा है, मुल्क बर्बादी की तरफ जा रहा है, मुल्क मुश्किल हालात की तरफ जा रहा है। ये 13 सियासी जमातों का HR ये मुल्क को नहीं बचा सकता। ये साबित हो गया कि इन्होंने मुल्क को तबाह कर दिया है। अब ये आपकी भी जिम्मेदारी है कि आपने मुल्क को बचाना है। पाकिस्तान की कौम हमेशा अपनी नज़रें अफवाज पाकिस्तान की तरफ लगाए रखती है और वो एक्सपेक्ट करती है कि हमारे इदारे, हमारी इस्टेब्लिशमेंट मुल्क को मुश्किल हालात से बाहर निकाले। और अगर कोई भी सियासी जमात या कोई शख्स ऐसा मुल्क को गलत रास्ते की तरफ लेके जा रहा है, तो अवाम आपकी तरफ नज़रें लगाए बैठी है कि आप इस मुश्किल हालात से पाकिस्तान को बचाएं, अपना किरदार अदा करें। सदर पाकिस्तान आप अपना किरदार अदा करें, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आप अपना किरदार अदा करें। अगर पाकिस्तान हाथ से निकल गया तो फिर मैं समझता हूँ कि मुल्क को नहीं बचाया जा सकेगा। हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, हमने अपनी लीडरशिप को, अपने चेयरमैन को ये पैगाम दिया है कि जिस तरीके से आपके कहने के ऊपर KP पंजाब से इस्तीफ़े दिए गए थे, इसी तरीके से सिंध असम्बली के मेंबर्स भी 26 के 26 मेंबर्स तैयार बैठे हुए। जिस वक्त आपके अहकामात आएंगे, जिस वक्त चेयरमैन के अहकामात आएंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो भी फौरी तौर पे सिंध असम्बली से भी इस्तीफ़े दे देगी, ताकि मुल्क जो है वो डेफिनेटली अब ज़रूरत है कि मुल्क को जनरल इलेक्शंस की तरफ जाना है। आपका शौक़ पूरा हो गया, आपने तमाम तहरीक इंसाफ के नेशनल असम्बली के मेंबर्स के आज इस्तीफ़े जो हैं कबूल कर लिए हैं। लिहाजा अब अगर आपके अंदर हिम्मत है, आपके अंदर जुर्रत है, आप समझते हैं कि आपकी इतनी हैसियत और आपकी इतनी औकात है कि आवाम के अंदर जा सकें, तो आज हम आपको चैलेंज कर रहे हैं कि आप इलेक्शंस में जाएं। आपका वो हशर होगा कि आपकी नस्लें याद रखेंगी कि आप भी कभी सियासत में होते थे और पाकिस्तान की आवाम ने आपको वो सबक सिखाया मुल्क को नुकसान पहुँचाने की बुनियाद के ऊपर कि आपकी पहचान सियासत से ख़त्म हो जाएगी। आखिर में एक बात मैं और ऐड करना चाहूँगा कि सूबे सिंध के अंदर ख़ास तौर पे सेकंड फेज़ के अंदर जो बल्दियाती इलेक्शंस हुए हैं, उसके अंदर धंधा जो है ज़मीरों को ख़रीदने का वापस शुरू हो गया है और एक दफ़ा वापस ऑफ़र्स आना शुरू हो गई हैं और अलग अलग सियासी जमातों के जीते हुए नुमाइंदों को जो है अप्रोच किया जा रहा है और उनको ऑफ़रें दी जा रही हैं।
ہم آپ کو بے نقاب کریں گے. اب ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ بائی نیم ان لوگوں کے نام بتائے جائیں گے اور وہ چیئرمین وائس چیئرمین اس جگہ پہ میڈیا کے سامنے کھڑے ہو کے ان کالے چہروں کی تصویریں بھی سامنے لگائے گی اور بتائے گی کہ وہ کون سے لوگ ہیں جو کہ آفرز دینے چیئرمین وائس چیئرمین کو ان کے ضمیروں کو خریدنے کے لیے. انشاءاللہ تعالی اس دفعہ ضمیر نہیں بکیں گے, اس دفعہ آپ کا سودا ہوگا اور عوام کے ہاتھوں ہوگا. کوئی سوال قاضی صاحب؟ نواز شریف کے کیس تھے اس لیے کراس کیا تھا. یہ ہمیشہ یاد رکھیں کہ جو کیسز نواز شریف کے اوپر تھے یا جو کیسز زرداری کے اوپر تھے, یہ تمام کیسز آصف علی زرداری نے نواز شریف پہ کیے تھے. جب آصف علی زرداری کہتا تھا کہ نواز شریف جو ہے وہ قوم کا چور ہے اور اگر اس کو ہم نے معاف کر دیا تو اللہ بھی معاف نہیں کرے گا. اور جو کیسز زرداری کے اوپر تھے وہ شریف خاندان نے کیے ہوئے تھے. جس وقت شہباز شریف کہتا تھا کہ زرداری میں تم کو سڑکوں پہ گھسیٹوں گا, تو ان باتوں کو ہمیشہ یاد رکھا جائے کہ یہ سیاسی انتقامی کارروائیاں عمران خان نے کبھی بھی نہیں کری. عمران خان کے دور کے اندر کبھی بھی سیاسی ورکروں کے خلاف جھوٹے کیسز نہیں کیے گئے. یہ تمام کیسز وہ تھے جو کہ ان دونوں سیاسی جماعتوں نے ایک دوسرے کے اوپر کیے تھے. پاکستان تحریک انصاف جمہوریت پہ یقین رکھتی ہے, پاکستان تحریک انصاف سیاسی جماعتوں کے اوپر یقین رکھتی ہے, ان کے حقوق کے اوپر یقین رکھتی ہے. یہ 2 نمبر کارروائیاں جھوٹے کیسز ہم نے کبھی نہیں بنائے. البتہ اس بات کے اندر ضرور یہ حقیقت ہے کہ جو کیسز پاکستان پیپلز پارٹی پہ پی ایم ایل این نے کیے تھے اور جو کیسز پی ایم ایل این نے پیپلز پارٹی پہ کیے تھے وہ تمام سچ اور حقیقت کی بنیاد کے اوپر کیسز تھے. اور میں سمجھتا ہوں ان تمام کیسز پہ ان دونوں سیاسی جماعتوں کے لیڈران کو سزائیں ہونی چاہیے. آپ نے کہا کہ جو سیاسی کیس تھے, لیکن اس کیس میں شہباز گل کو, عالم سواتی کو اور فواد چودھری کو کہا کہ اداروں کی توہین, یہ اس کے پائنیئرز آپ ایک انجام رکھنے والے کہ علی وزیر کے خلاف مقدمات آپ نے شروع کیے, وہ آج تک جیل میں سڑ رہے ہیں اور روز ایک کے بعد ایک مقدمہ کیفی کے حکومت جہاں آپ کی حکومت کچھ روز پہلے تک تھی مقدمہ بنتا تھا, یہ بنیاد آپ رکھنے والے لوگ تھے, وہ آج تک چڑھ رہا ہے, آپ کو پھر نکل آتا. میں اس بات پہ یقین رکھتا ہوں کہ ہر پاکستانی کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے اداروں کا احترام کرے. ہر سیاسی نمائندے کی, ہر سیاسی لیڈر کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے اداروں کا احترام کرے اور کبھی بھی کوئی ایسی بات نہ کرے کہ جس کے اندر آپ جو ہے کوئی ایسی بات کریں کہ آپ کسی کو تکلیف پہنچائیں یا کسی کو آپ وہ لائن کراس کریں. لیکن دیکھیں بات سنیں, بات اصل میں یہ ہے کہ یہ جو کیسز کے بارے میں آپ سے بات کر رہا ہوں, یہ کیسز ہمارے طرف سے کیے ہوئے نہیں تھے. اور اگر کسی کے خلاف کوئی اس طرح کا کیس ہوا بھی ہے اور اگر کسی غلط کیس کے اندر کوئی شخص بند ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو بالکل آزاد کرنا چاہیے. جی ہاں, ابھی تو آفریں کرنا شروع کی ہیں انہوں نے, اور میں نے آپ کو جس طرح بتایا کہ اب جو سیاسی نمائندہ کسی سیاسی جماعت کا کسی ہمارے ورکر کو اپروچ کرے گا اور اسے آفر دے گا, تو اب ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم اس کی تصویر یہاں پہ لے کر آئیں گے, تصویر اس کی لگائیں گے اور اس کے نیچے جو اس نے بولی لگائی ہے اس کو ہار پہنا کے اس کی بولی بھی لکھ کے لگائیں گے کہ اس شخص نے جو ہے وہ اتنی بولی لگائی ہے اور ان پیسوں میں جو ہے وہ خرید رہا ہے. یہاں سندھ اسمبلی کے دروازے کے سامنے اس کو ہم ایکسپوز کریں گے, اس لیے سوچ سمجھ کے کرنا. میں نے آپ سے اپنی افواج پاکستان کے لیے بات کی ہے اور ان کے لیے احترام بالکل ہے. اور دوسری چیز یہ کہ دیکھیں الیکشن کمیشن کے بارے میں فواد چودھری صاحب نے جو بھی بات کی ہے, اگر کوئی ایشوز ہوں گے اس کو اگر ہائی لائٹ کیا جائے گا تو سیاسی جماعتوں کے نمائندوں کی ذمہ داری ہے. اگر کہیں پہ الیکشنز میں ریگنگ ہو رہی ہے تو ہماری ذمہ داری ہم بتائیں گے الیکشن کمیشن کو. اگر کہیں پہ فری اینڈ فیئر الیکشنز نہیں ہوں گے تو سکندر سلطان راجہ صاحب کو بتایا جائے گا کہ آپ ناکام ہوئے ہیں فری اینڈ فیئر الیکشنز کرانے میں. اگر کسی شخص کو الیکشن کمیشن جو ہے ایسے کنٹروورشل بندے کو چیف منسٹر اپوائنٹ کرے گی تو وہ ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم اس کے اوپر آواز اٹھائیں گے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ آپ کی توہین ہوگی, یہ ناانصافی ہے. جو ظلم اس وقت تحریک انصاف کے ساتھ کیا جا رہا ہے یہ بہت افسوسناک ہے, اور میں اسی وجہ سے چیف جسٹس آف پاکستان سے گزارش کرتا ہوں کہ اس کا نوٹس لیا جائے اور یہ ظلم ختم کیا جائے. یہ ایسا نظر آ رہا ہے کہ ہم پاکستان کے اندر نہیں, ایسا لگ رہا ہے کہیں اسرائیل یا انڈیا کے اندر کھڑے ہوئے
جو ظلم کیا جا رہا ہے اس وقت تحریک انصاف کے ساتھ. تھینک یو.